सियासी अमूर पर कोई दबाव कबूल नहीं, तमाम फैसले मर्जी से किए जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और कायद नून लीग मियां नवाज शरीफ के दरमियान मुलाकात में इत्तफाक। मुलाकात में सियासी और मुआशी सूरत हाल समेत अहम मुल्की अमूर पर मुशावरत की गई। आइंदा इंतखाबात, आर्मी चीफ की तकर्री समेत तमाम अमूर पर तफसीली गौर किया गया। वजारत खारजा की मंजूरी से साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को सिफारती पासपोर्ट जारी कर दिया गया। चीफ जस्टिस साहब, आपको 4 चीज़ें देखना पड़ेंगी। FIR आज़म सवाती अरशद शरीफ के साथ जो हुआ उस पर इंसाफ ज़रूरी है। अरशद शरीफ की जो तस्वीरें दिखाईं वो किस तरह उनके पास आईं। मुझे सियासत चमकाने की ज़रूरत नहीं है, ये मुल्क का मसला है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का लॉन्ग मार्च से खिताब। कहा, कौम चीफ जस्टिस की तरफ देख रही है। चोरों को दीन की नहीं, चोरी बचाने की फिक्र होती है। जब तक जिंदा हूँ मैं कभी पीछे नहीं हटूंगा। PTI का 1 हफ्ते बाद एहतजाजी लॉन्ग मार्च का दोबारा आगाज। मुख्तलिफ शहरों से लोग वजीराबाद पहुँचना शुरू हो गए। पुलिस की हिफाजत और सरकारी प्रोटोकॉल में PTI कारकुनान के सड़कें बंद करने से अवाम बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं, हम किसी किस्म का सियासी तसादुम नहीं चाहते और ना ही इसकी इजाज़त दे सकते हैं। अंदेशा है अवाम अब इमरान खान के फसादी और फितना अंगेज़ पैरोकारों का खुद मुहासबा शुरू कर देंगे। हालिया परेशान कुन सूरत हाल से सब्र का पैमाना अब लबरेज हो चुका है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने रिटायरमेंट से कबल मुख्तलिफ फॉर्मेशंस के अलविदाई दौरे शुरू कर दिए। ISPR के मुताबिक सिपा सालार ने आज सियालकोट और मंगला गैरिसन का दौरा किया। सियालकोट पहुंचने पर आर्मी चीफ का मंगला गैरिसन पर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर और लेफ्टिनेंट जनरल एमन बिलाल सफ्तर ने इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ ने कहा, हालात जैसे भी हों जज्बे और अज़्म के साथ कौम की खिदमत करते रहेंगे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के बेटों की पाकिस्तान आमद। कासिम और सुलेमान को सख्त सिक्योरिटी में ज़मान पाक पहुंचाया गया। एयरपोर्ट पर सीनियर सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल ने इमरान खान के दोनों बेटों को रिसीव किया। दोनों बेटों ने इमरान खान से मुलाकात की और उनकी खैरियत दरियाफ्त की। कासिम और सुलेमान ने वालिद से कहा, आप पर हमले की खबर ने हमें परेशान कर दिया था। अमरीका में वस्त मुद्दती इंतखाबात में नताइज की आमद का सिलसिला जारी। सेनेट में रिपब्लिकन पार्टी अक्सरियत हासिल करने से एक नशिस्त की दूरी पर। रिपब्लिकन पार्टी सेनेट की 49 और हुक्मरान डेमोक्रेटिक पार्टी 48 नशिस्तें जीत चुकी। रिपब्लिकन पार्टी ऐवान नुमाइंदगान की 207 नशिस्तों पर कामयाब हुई। डेमोक्रेट्स ने 187 नशिस्तें जीत लीं। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन साबिक वज़ीर आज़म और 1992 में कौमी टीम को वनडे वर्ल्ड कप जितवाने वाली टीम के कप्तान इमरान खान कहते हैं, कौमी टीम बहुत बेहतरीन है और इंशाअल्लाह हमारी टीम वर्ल्ड कप जीत जाएगी। हमारी नज़रें फाइनल मैच पर हैं। बाबर आजम बेहतरीन खिलाड़ी हैं। बतौर कप्तान बहुत सारा तजर्बा है। हमें ऐसा कप्तान चाहिए जो वर्ल्ड क्लास क्रिकेटर हो। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूँ माहरुख खालिद। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।
ویلکم بیک۔ بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں کہ وزارت خارجہ کی منظوری سے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو سفارتی پاسپورٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق نواز شریف کو سفارتی پاسپورٹ آئندہ 5 سال کے لیے جاری کیا گیا ہے۔ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے آفس سے سفارتی پاسپورٹ میاں نواز شریف کو بھجوا دیا گیا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، وزارت خارجہ کی منظوری سے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو سفارتی پاسپورٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق نواز شریف کو سفارتی پاسپورٹ آئندہ 5 سال کے لیے جاری کیا گیا ہے۔ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے آفس سے سفارتی پاسپورٹ میاں نواز شریف کو بھجوا دیا گیا ہے۔ ایک بار پھر آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، وزارت خارجہ کی منظوری سے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو سفارتی پاسپورٹ جاری کر دیا۔ ذرائع کے مطابق نواز شریف کو سفارتی پاسپورٹ آئندہ 5 سال کے لیے جاری ہوا ہے۔ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے آفس سے سفارتی پاسپورٹ میاں نواز شریف کو بھجوا دیا گیا ہے۔ مزید اس حوالے سے جان لیتے ہیں انچارج انویسٹیگیشن سیل اسلام آباد مصطفیٰ خان سے۔ جی مصطفیٰ خان، اس حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اپنے بھائی نواز شریف صاحب کو ایک بڑا ریلیف دے ہی دیا۔ نواز شریف صاحب کو سفارتی پاسپورٹ جاری کر دیا گیا ہے، جس کی میعاد 5 سال تک کی ہے۔ نواز شریف صاحب نے اس خبر کی باقاعدہ تصدیق بھی کر دی ہے۔ یہ سفارتی پاسپورٹ وزارت خارجہ کی منظوری کے بعد جاری کیا گیا ہے، کیونکہ سفارتی پاسپورٹ کے اجرا کا اختیار وزارت خارجہ کے پاس ہے۔ یاد رہے کہ سابقہ دور میں حکومت میں نواز شریف صاحب کا سفارتی پاسپورٹ وزارت داخلہ کی حکومت کے تحت منسوخ کر دیا گیا تھا اور ہائی کمیشن پاکستان لندن کو احکامات جاری کر دیے گئے تھے، مگر آئین اور قانون کو نظر انداز کرتے ہوئے شہباز شریف صاحب کے حکم پر دوبارہ سفارتی پاسپورٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ پاسپورٹ مینول ایکٹ کے تحت سابقہ وزیر اعظم سفارتی پاسپورٹ کے انٹائٹل ہیں، مگر کیونکہ اس وقت نواز شریف صاحب ایک سزا یافتہ مجرم ہیں اور اعلیٰ عدالت نے انہیں اشتہاری مجرم قرار دیا ہوا ہے اور بذریعہ وزارت خارجہ ہائی کمیشن پاکستان لندن میں ان کے گرفتاری کے وارنٹ جا چکے ہیں، ایسے وقت میں ان کو سفارتی پاسپورٹ جاری کرنا عدالت کے حکم کے خلاف ورزی ہے، جس کی ذمہ داری وزارت خارجہ پر عائد ہوتی ہے۔ میں آپ کی توجہ ایک اہم نقطے کی طرف دلاتا چلوں، یہ جو سفارتی پاسپورٹ ہوتا ہے، اس میں 48 ممالک کے ویزے ایگزمپٹ ہوتے ہیں۔ آپ بغیر ویزے ان ممالک کا سفر کر سکتے ہیں، لہذا اگر برطانیہ حکومت نواز شریف صاحب کو اپنے ملک سے ڈیپورٹ کرتی ہے تو وہ ان ممالک میں جا کر پناہ لے سکتے ہیں۔ جی بہت شکریہ مصطفیٰ خان، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ چیف جسٹس صاحب، آپ کو 4 چیزیں دیکھنا پڑیں گی۔ ایف آئی آر اعظم سواتی ارشد شریف کے ساتھ جو ہوا اس پر انصاف ضروری ہے۔ ارشد شریف کی جو تصویر دکھائی وہ کس طرح ان کے پاس آئی؟ مجھے سیاست چمکانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ملک کا مسئلہ ہے، قوم چیف جسٹس کی طرف دیکھ رہی ہے۔ تحریک انصاف نے 1 ہفتے کے وقفے کے بعد آج احتجاجی لانگ مارچ کا دوبارہ آغاز کر دیا۔ مختلف شہروں سے لوگ وزیر آباد پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ وزیر آباد میں پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ سے خطاب کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم نے کہا کہ چوروں کا دین سے تعلق نہیں، ان کو اپنی چوری بچانے کی فکر ہوتی ہے۔ زندگی موت جس کے ہاتھ میں ہے اس نے مجھے بچا لیا۔ شہباز گل کے بعد اعظم سواتی پر تشدد کیا گیا، اس پر ایکشن نہیں لیا گیا۔ ملک میں جو کچھ کیا جا رہا ہے اس پر دنیا میں بدنامی ہوئی ہے۔ اعظم سواتی نے بتایا ویڈیو بنا کر بیوی کو بھیجی گئی، دیکھنا ہوگا ہمارے ملک کا نظام کب تحفظ دے گا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے سیاست چمکانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ملک کا مسئلہ ہے، قوم چیف جسٹس کی طرف دیکھ رہی ہے، قوم عدلیہ کی طرف دیکھ رہی ہے، وکلا سے امید کرتا ہوں وہ کردار ادا کریں گے۔ قوم سے جب تک آزادی چھینی نہیں جاتی، کوئی پلیٹ میں رکھ کر انہیں نہیں دیتا۔ جب تک زندہ ہوں میں کبھی پیچھے نہیں ہٹوں گا، میں راولپنڈی پہنچ کر قافلوں کا استقبال کروں گا، میں پورے پاکستان کو حقیقی آزادی کی دعوت دیتا ہوں۔ اللہ کا حکم ہے ظلم کے خلاف اور اچھائی کے ساتھ کھڑے ہو، اکیلا کوئی کچھ نہیں کر سکتا، قومیں ہی چوروں اور کرپشن کے خلاف لڑتی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں دائر پٹیشن کے بعد مقامی قیادت نے احتجاجی دھرنا ختم کر دیا۔ عدالت نے پولیس اور ضلع انتظامیہ کے افسران کو کل ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔ راستوں کی بندش کے خلاف پٹیشن ملک صالح ایڈوکیٹ کی جانب سے دائر کی گئی ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ راولپنڈی کے اندر 4 دن سے پوری راولپنڈی اور اسلام آباد کو جانے والے جڑواں راستوں کو پی ٹی آئی کے کچھ کارکنان نے جگہ مال بنایا ہوا تھا،
जिस वजह से रावलपिंडी की जितनी भी अवाम है उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से जितने भी स्कूल हैं, आज तीसरा दिन जा रहा है, स्कूल भी बंद हुआ था। तो इस वक्त हमारे साथ मलिक सालेह महमूद जो मेंबर रावलपिंडी बार हैं, उनसे हम मौजूद हैं। उन्होंने एक आज पिटीशन दायर की थी, जिसकी वजह से आज रावलपिंडी उनकी कोशिशों की वजह से, जिस पे कोशिशों की वजह से रास्ते खुल गए, उनके बारे में पूछते हैं कि हाई कोर्ट में उन्होंने जो पिटीशन दायर की उसके बारे में क्या कहते हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो आज हमने जो पिटीशन फ़ाइल की थी, इसकी समाअत लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच में जस्टिस मिर्ज़ा वकास रऊफ़ साहब ने की। और इस पिटीशन के अंदर हमारा मौक़िफ़ ये था कि ये जो रास्ते बंद हुए हैं, जिससे की वजह से लोग जो बच्चे हैं वो स्कूल नहीं जा रहे, 3 दिन से शहर के तमाम तालीमी अदारों को बंद कर दिया गया है। इसके अलावा जो तमाम मेन जो शाराएँ हैं वो एहतजाज की वजह से बंद हुई हैं, जिससे लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक़ मुतासर हो रहे हैं। एहतजाज करना हर शख्स का, हर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का आइनी हक है, लेकिन इस एहतजाज की आड़ के अंदर जो लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक़ मुतासर नहीं होने चाहिए। तो जज साहब ने हमारे जो दलाइल थे उससे इत्तफाक करते हुए जो कमिश्नर रावलपिंडी है, डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी है और CPO रावलपिंडी को कल मोरखा 11/2022 के लिए लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच में उनको ज़ाती हैसियत से तलब कर लिया है कि रास्ते क्यों बंद किए गए हैं, जिसकी वजह से लोगों को ये बुनियादी इंसानी हकूक़ मुतासर हो रहे हैं। जी, जैसे कि हमारे साथ मौजूद है जिन्होंने पिटीशन दायर की थी, उनका यही कहना था अभी कल जज साहब ने बुलाया गया है, लेकिन रावलपिंडी के अवाम के लिए खुशखबरी है, इनकी पिटीशन की वजह से आप रावलपिंडी के अंदर। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह खान ने कहा है कि पुलिस की हिफाजत और सरकारी प्रोटोकॉल में PTI कारकुनान के सड़कें बंद करने से अवाम बुरी तरह मुतासिर हो रहे हैं। हमें किसी किस्म का सियासी तसादुम नहीं चाहिए और ना ही इसकी इजाज़त दे सकते हैं। अंदेशा है अवाम अब इमरान खान के फसादी और फितनांगेज पैरोकारों का खुद मुहासबा शुरू कर देंगे। PTI की जानिब से सड़कें बंद करने के हवाले से अपने रद्द अमल में वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह खान ने कहा कि सड़कें बंद होने से अवाम के कारोबार, खुशी गमी में शिरकत और तालीमी सरगर्मियाँ मुतासर हो रही हैं। मरीज हस्पतालों में पहुँचने से कासिर हैं। ये सूरत हाल ना सिर्फ नाकाबिले बर्दाश्त है बल्कि लाखों अवाम के लिए तकलीफ दह है। उन्होंने मजीद कहा कि PTI की मुट्ठी भर कारकुनान कुर्सियाँ डालकर पुलिस की इमाम पर गुज़श्ता 4 रोज़ से अवाम को परेशान कर रहे हैं। हालिया परेशान कुन सूरत हाल से अवाम के सब्र का पैमाना अब लबरेज हो चुका है। मेरी मुस्लिम लीग नून के मकामी रहनुमा और अरकान असम्बली से अपील भी है कि वो अवाम को इन मुश्किलात से निकालने में अपना किरदार अदा करें। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने रिटायरमेंट से कबल मुख्तलिफ फॉर्मेशंस के अलविदाई दौरे करना शुरू कर दिए। ISPR की तरफ से जारी करदा बयान के मुताबिक सिपा सालार ने आज सियालकोट और मंगला गैरिसन का दौरा किया। सियालकोट पहुंचने पर आर्मी चीफ का मंगला गैरिसन पर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर और लेफ्टिनेंट जनरल एमन बिलाल सफ्तर ने इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ ने इस दौरान दोनों मकामात पर अफसरान जवानों से मुलाकात भी की, जवानों से खिताब भी किया। बयान के मुताबिक उन्होंने मुख्तलिफ ऑपरेशन, ट्रेनिंग और कुदरती आफात के दौरान बेहतरीन कारकर्दगी पर फॉर्मेशंस को सराहा है। आर्मी चीफ ने फौजियों को मशवरा दिया कि वो हालात जैसे भी हों इसी जज्बे और अज़्म के साथ कौम की खिदमत करते रहें। बुलेटिन में अभी वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के बेटे वालिद से मिलने लंदन से ज़मान पाक लाहौर पहुंच गए हैं। कासिम और सुलेमान को सख्त सिक्योरिटी में ज़मान पाक पहुंचाया गया। एयरपोर्ट पर सीनियर सूबाई वजीर मियां आसम इकबाल ने इमरान खान के दोनों बेटों को रिसीव किया। दोनों बेटों ने इमरान खान से मुलाकात की और उनकी खैरियत दरियाफ्त की है। कासिम और सुलेमान ने अपने वालिद से कहा कि आप पर हमले की खबर ने हमें परेशान कर दिया था। इससे कबल इमरान खान की साबिका अहलिया जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने ट्विटर पर कहा था कि ये वो खबर है जिसका उन्हें खौफ है, लेकिन शुक्र है कि इमरान खान ठीक हैं। जमाइमा ने इमरान खान के बेटों की तरफ से हमलावर को पकड़ने वाले बहादुर शख्स इब्तिसाम का शुक्रिया भी अदा किया।
डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी का तीसरे दिन भी तमाम सरकारी और निजी तालीमी इदारों को बंद रखने का ऐलान। डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी की जानिब से बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और तालीमी इदारों की इंतजामिया को आगाह कर दिया गया है कि बरोज़ जुमेरात तालीमी इदारे बंद रहेंगे। तालीमी इदारे मौजूदा मुल्की सूरत हाल के पेश नज़र बंद किए गए हैं। रावलपिंडी में एहतजाजी मुजाहिरों के खिलाफ बैनर्स लाके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से रावलपिंडी के मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज का सिलसिला तीसरे दिन भी जारी रहा, जिसकी वजह से कई इलाकों में सड़कें बंद रहीं। ट्रैफिक की रवानी मुतासर होने से आमदोरफ्त में शहरियों को सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ा। पीपल्स पार्टी के सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोकर सेनेट की रुकनियत से मुस्ताफ़ी हो गए हैं। सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोकर ने अपना इस्तीफ़ा चेयरमैन सेनेट सादिक सिंजरानी को जमा करा दिया है। इस्तीफ़े का मतन है कि सेनेटर फारूक अजनाई की हिदायत पर अपना इस्तीफ़ा पेश कर रहा हूँ। 2 रोज़ कबल मुस्तफ़ा नवाज खोकर ने मुस्ताफ़ी होने का ऐलान किया था। उनका कहना था कि आज पार्टी के एक का सीनियर लीडर से मुलाकात हुई और मुझे बताया गया कि पार्टी की क़यादत मेरी सियासी पोजीशन से खुश नहीं है। उन्होंने कहा कि पार्टी क़यादत की तरफ से मुझसे सेनेट की नशिस्त का इस्तीफ़ा मांगा गया है, जिसके बाद चेयरमैन सेनेट के पास अपना इस्तीफ़ा जमा करवा दूंगा। सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने यह भी कहा था कि मैं खुशी से अपना इस्तीफ़ा पेश करता हूँ और मफाद आमा के मामलात पर अपनी राय का इजहार करने के लिए अपने हक़ की कदर करता हूँ। सिंध से सेनेट की नशिस्त देने पर पार्टी क़यादत का मशकूर हूँ। उन्होंने कहा कि इख्तलाफात को एक तरफ रखते हुए ये उनके साथ एक शानदार सफ़र रहा है और मैं उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करता हूँ। रहनुमा पीपल्स पार्टी ने कहा कि क्या हम इंडियन लोकसभा के अराकीन हैं? हमारे फ़ोन्स को मुसलसल टेप क्यों किया जाता है? नकलो हरकत की निगरानी की जाती है और राजदारी पर हमला क्यों किया जाता है? उन्होंने कहा कि सियासतदान, जज और सहाफ़ी अक्सर इसका शिकार होते हैं। हम रियासत का इतना ही हिस्सा हैं जितना कि कोई और हम गद्दार नहीं हैं। सिंध हाई कोर्ट ने बार बार इलेक्शन मुलतवी करने पर इलेक्शन कमीशन पर बरहमी का इजहार करते हुए हुक्म दिया है कि बहुत हो गया, अब कराची और हैदराबाद में इलेक्शन करवाएं। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट की सरबराही में बल्दियाती इंतखाबात कराने से मुतल्लिक जमात इस्लामी और PTI की दरख्वास्तों की समाअत हुई। दौरान समाअत जस्टिस यूसुफ अली सईद ने पूछा कि बार बार इलेक्शन क्यों मुलतवी कर रहे हैं। चीफ जस्टिस अमीर अली M शेख ने रिमार्क्स दिए कि सिक्योरिटी का मसला है, कराची और हैदराबाद में इलेक्शन क्यों नहीं करवा रहे? इलेक्शन कराना आपकी जिम्मेदारी है। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि कल तातील की वजह से इजलास नहीं हो सका, जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि ये इलेक्शन कमीशन है, कोई स्कूल नहीं, छुट्टी थी तो क्या हुआ? इजलास हो सकता था, बहुत हो गया, अब इलेक्शन करवाएं। एडवोकेट जनरल सिंध ने अदालत में मजीद मोहलत की इस्तदा की, जिस पर चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने कहा कि हम ज़्यादा वक्त नहीं देंगे, हमें फौरी रिपोर्ट्स चाहिए। अदालत ने DG रेंजर्स और IG सिंध को अहलकारों की मजमूई तादाद की रिपोर्ट पेश करने का हुक्म देते हुए कहा कि DG रेंजर्स और IG सिंध खुद पेश हों या सीनियर ऑफिसर को तैनात करें। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि इलेक्शन कमीशन का इजलास हो जाए फिर समाअत रखी जाए, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि हमें इजलास से कुछ लेना देना नहीं है, आप कराची और हैदराबाद में इलेक्शन कराएं। बाद अज़ां सिंध हाई कोर्ट ने जमात इस्लामी और PTI की दरख्वास्तों पर केस की मजीद समाअत 14 नवंबर तक के लिए मुलतवी कर दी। PTI के रहनुमा राजा खुरम नवाज की तरफ से बल्दियाती इंतखाबात के लिए टिकटों की गैर मुनसिफाना तकसीम, तहरीक इंसाफ के सीनियर नायब सदर और इस्लामाबाद रीजन की एडवाइज़र उस्मा शकील सरापा एहतजाज। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद कोहिनूर न्यूज़ से खसूसी गुफ्तगू की। इमरान खान से ग्रास रूट लेवल पर टिकटों की गैर मुनसिफाना तकसीम और नज़रियाती कारकुनान को नज़रअंदाज किए जाने पर नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। अभी से नहीं लग रहा, बहुत पहले लग रहा है, बट हमारी जो आला क़यादत है ना वो आगे नहीं आने देती। ठीक है, मैं कब से सोच रही थी, अभी तो ये चले बल्दियात का सब लोगों ने NA 52 में जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं ना, उन लोगों वो ज़्यादती मुझसे बर्दाश्त नहीं हो सकी। मैं देख कब से रही हूँ कि लेडीज़ के साथ क्या हो रहा है इस्लामाबाद में और कारकुनान के साथ क्या हो रहा है, इमरान खान के VN के साथ क्या हो रहा है। यार खुदा के लिए हमारी ये पार्टी का ये नहीं है VN, हमारी पार्टी का VN है इंसाफ, और हमें इंसाफ चाहिए। और मुझे अगर इमरान खान के पास बुलाया गया तो इंशाअल्लाह ताला मैं उनको बताऊंगी कि रूट लेवल पे कौन कौन बंदा आपके साथ लॉयल है और
मैं अगर पार्टी में मुझे रीजन में भी रखा गया है ना, तो आप बिलीव करें कि हमने उसको ओहदा नहीं देना, उसको ओहदा नहीं देना, तो मैं यही कहती हूँ, मैं कहती हूँ ये मत देखें कि ये आपके साथ चलने वाला है या नहीं चलने वाला, ये इमरान खान के साथ चलने वाला है, इसको साथ मिलाएं। लेकिन दूसरी पार्टी से उठ के कभी नून में कोई होगा, कोई अपना पीपल्स पार्टी में होगा, ये तो फसली बटेरे हैं यार। जो इमरान खान के कारकुनान हैं, जो रूट लेवल पे हैं, उनको हमें ऊपर लेके आना चाहिए, क्योंकि वो अपनी जान देते हैं। मैंने उनको देखा है, मैंने सड़कों पे उनको देखा है शेलिंग खाते हुए, मैंने सड़कों पे गोलियां खाते हुए देखा है। मैंने अभी एक वो जो लड़का आया था, वो बेचारा हॉस्पिटल से उठ के आया है। तो ऐसे लोगों के क्या ख्याल रखना हमारा काम नहीं है? ये हमारा इंसाफ ये कहता है कि हम अपने देखे, जब अपने बच्चों को, अपने घर को हम नहीं देख सकते, तो हम किसी को क्या देखेंगे? तो मैं ऐसे लोगों के खिलाफ हूँ, और मेरी आवाज़ उठ चुकी है, ये बंद नहीं होगी इंशाअल्लाह ताला। मैंने ये आवाज़ उठा ली है, चाहे मुझे अपनी जान भी पाकिस्तान के लिए देनी पड़ी ना, तो मैं दूंगी। मैं इमरान खान का वीएन जो है वो ख़त्म नहीं होने दूंगी। इमरान खान का जो है ना इंसाफ का वीएन, और जो उन्होंने हमें सिखाया है, जो हमारे अंदर जज्बा पैदा किया है, वो कभी भी नहीं मैं ख़त्म होने दूंगी। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनुल्लाह ने नाअहली की दरख्वास्तों से मुतल्लिक केस में तफसीली फैसला जारी कर दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि सादिक और अमीन का आला पैमाना गैर मुंतखब हुक्मरानों के लिए मौजूद नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आसिफ जरदारी, फवाद चौधरी की नाअहली की दरख्वास्तें मुस्तरद होने का तफसीली फैसला जारी कर दिया, जिसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनुल्लाह ने कहा कि बतौर जज मुंतखब नुमाइंदों पर बालादस्ती का दावा नहीं। सादिक और अमीन का आला पैमाना मुंतखब नुमाइंदों के सिवा किसी ऑफिस होल्डर के लिए मौजूद नहीं। ये पैमाना उन गैर मुंतखब लोगों के लिए भी नहीं जिनकी हुकूमत में इस मुल्क की आधी उम्र गुजरी। अदालत ने तफसीली फैसले में करार दिया कि 62(1)F के तहत नाअहली के असरात गहरे होते हैं। पार्लियामेंट नुमाइंदों की खुद एहतसाबी का अपना मैकेनिज्म बना सकती है। फवाद चौधरी और आसिफ जरदारी किसी कोर्ट ऑफ लॉ के सजा याफ्ता नहीं। दोनों अवामी नुमाइंदों की नाअहली मुतनाज़ हक़ाइक़ पर मांगी गई। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने करार दिया कि मुतनाज़ हक़ाइक़ का तयन करने के लिए तहकीकात की ज़रूरत होती है, और तहकीकात के दौरान दोनों नुमाइंदों के सियासी मुखालिफिन फ़ायदा उठाएंगे। तहकीकात के बाद दोनों अहल भी करार पाए तो वो उनको होने वाले नुकसान का मदावा नहीं है। अदालतों के ऐसी तहकीकात में पढ़ने से अवाम का मुंतखब नुमाइंदों पर एतबार कम होता है, और अदालतों के इन मामलात में पढ़ने से आम साइलिन का वक्त भी ज़ाया होता है। तफसीली फैसले में कहा गया है कि ख्वाजा आसिफ को इसी अदालत ने नाअहल करार दिया था। 7 माह बाद सुप्रीम कोर्ट ने उनकी अपील मंजूर कर ली। इस दौरान ख्वाजा आसिफ के हल्के के अवाम नुमाइंदगी से महरूम रहे। यकीनन इस दौरान ख्वाजा आसिफ को सियासी नुकसान और बदनामी का सामना भी रहा। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस कासी फाइज ईसा ने एहतजाज के दौरान सड़कों की बंदिश के हवाले से अहम रिमार्क्स देते हुए कहा है कि रसूल अल्लाह ने रास्ते बंद करने के अमल को शैतानी करार दिया था। अदालत उस्मा ने सड़कों की बंदिश से बुनियादी हकूक़ की पामाली पर फैसले दिए हैं, जिनमें वाज़ेह है कि इजाज़त के बगैर सड़कों पर इज्तिमात नहीं हो सकते। फाजिल जज ने कहा कि दूसरों के बुनियादी हकूक़ मुतासर करके आज़ादी इज़हार का हक इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। सड़क को गैर मुइना मुद्दत तक जमा होने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, लिहाजा जो मुजाहिरीन लोगों के सड़कों के इस्तेमाल करने के हक में रुकावट डाले उनको कानून के तहत जवाबदेह ठहराना लाजमी है। जस्टिस कासी फाइज ईसा ने मजीद कहा कि रियासत की सिर्फ ये जिम्मेदारी नहीं कि वो मुजाहिरीन के इज्तिमा को आसान बनाए, रियासत की अव्वलीन और बुनियादी जिम्मेदारी है कि हर शहरी के बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर मियां जावेद लतीफ़ ने कहा है कि 70 साल इमरान खान बच्चा बनने की कोशिश ना करें। वो ऐसा अनोखा लाडला है जो खेलने के लिए पाकिस्तान मांग रहा है। उन्होंने कहा कि मुल्क के वज़ीर आज़म को बेटे से तनख्वाह ना लेने पर नाअहल किया गया। इमरान खान ने वज़ीराबाद फायरिंग के वाक़े पर गलत बयानी की, लेकिन वो गलत बयानी से कौम को बेवकूफ़ नहीं बना सकता। वक्त का किस वक्त का तयन किया और नवंबर तक बैठे रहने का ऐलान किया।
बात यह है कि अगर जत्थों के जरिए आप अदारों की तकर्री रुकवाना या करवाना या नाम कि वो हो या वो ना हो, इसके लिए करना चाहते हैं तो ये रियासत कैसे चलेगी? क्या इससे पहले कोई ये नजीर है? और उसके बाद आप कानों में जो बातें करवाते हैं, जो मीडिया के कुछ लोगों से बातें करवाते हैं कि कुछ लेन देन करो जी, जान छुड़ाओ, बड़ा दबाव है जी, मुल्क नहीं चल सकता, इस तरह मुल्क नहीं चलेगा, ये कहा जा रहा है। तो भाई यही तो वो हथियार हैं जो 75 सालों में मुल्क को चलने नहीं दे रहे, कि गैर आईनी गैर कानूनी मुतालबात दबाव में लाकर जब करवाए जाते हैं, मनवाए जाते हैं, तो रियासत कमजोर होती है, रियासती इदारे कमजोर होते हैं, मुल्क नहीं चल सकता। और आज जो 18 से 20 साल के नौजवानों के जहनों में जो गंद घोला गया, जो जहर घोला जा रहा है, वो हकायक से नावाकिफ, पाकिस्तान की हिस्ट्री से नावाकिफ उन बच्चों के जहनों में वो जहर घोला जा रहा है कि पाकिस्तान की तरक्की, पाकिस्तान की खुशहाली, पाकिस्तान की आजादी इसी में है कि अपने से बड़े को गाली दो, अपने से बड़े की बेतुकीरी करो, गालियां दो और अपनी बात मनवाओ। आज अगर ये कहा जा रहा है कि मुझे कुछ नाम और भी मेरे जहन में हैं जो मैं बताऊंगा, तो भाई साहब हमारे जहनों में नहीं, हमारे दिल पे नक्श हैं वो बहुत से नाम, जिनकी वजह से पाकिस्तान को नुकसान हुआ, मुंतखब हुकूमतें गिरी, बगैर किसी करप्शन के, बगैर किसी 1 रुपया साबित हुए बगैर, चोर, डाकू, लुटेरा, करप्ट किसी को कह कह के 18-20 साल के बच्चों के ज़हनों में घोल दिया गया। मगर हमने कौमी मफाद में लाइन को अबूर नहीं किया, इसलिए कि ये रियासत हमारी है। हम जो बातें करते रहे इस्लाह के लिए करते रहे, मगर आज तुम ये बात करो कि एक मॉनिटरिंग रूम था जिससे मेरे पे हमला हुआ उसको मॉनिटर किया जा रहा था। तुम्हें बच्चे ये इल्म नहीं, 70 साल बच्चे, तुम्हें ये इल्म नहीं कि जब मॉनिटरिंग रूम बनते हैं तो भुट्टो फांसी चढ़ जाता है। जब मॉनिटरिंग रूम बनते हैं तो यौम इकबाल के हवाले से बैत पासी के मुकाबले की तकरीब गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। बैत पासी के मुकाबले में 6 जामियात की टीमों ने हिस्सा लिया। तकरीब में साबिक गवर्नर सिंध लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर, प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू गवर्नर नबील ऐवान, वाइस चांसलर गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी असगर जैदी और जामियात के तलबा और तालिबात की कसीर तादाद ने शिरकत की। बैत बासी के मुकाबले में गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी की टीम ने पहली, जबकि यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी लाहौर ने दूसरी और किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी ने तीसरी पोजीशन हासिल की। गवर्नर पंजाब का तलबा से खिताब करते हुए कहना था कि शायर मशरिक इलामा मोहम्मद इकबाल अपने अंदर इल्म दानिश का खजाना थे। इलामा इकबाल का कलाम तहकीक और इस्लामी तालीमात का निचोड़ है, जिससे उम्मीद का पैगाम मिलता है। वाज़ेह रहे कि इलामा मोहम्मद इकबाल के कलाम को सिर्फ पढ़े नहीं बल्कि इसे अपनी ज़िंदगी का रहनुमा असूल बनाएं। तकरीब के इख्तिताम पर गवर्नर पंजाब ने तलबा में तारीफ़ी असनाद और कैश प्राइज़ तकसीम किए।
پاکستان میں تعینات فرانس کے سفیر نے کہا ہے کہ فرانس نے پاکستان میں سیلاب زدگان کے لیے $2 ملین مختص کر دیے ہیں۔ پاکستان میں تعینات فرانسیسی سفیر نے اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کے دوران کہا کہ پاکستان میں سیلاب زدہ علاقوں میں €1 ملین 3 فرانسیسی بین الاقوامی غیر سرکاری تنظیموں کے ذریعے خرچ کیے جائیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ ورلڈ فوڈ پروگرام کے لیے الگ سے €1 ملین مختص کیے گئے جو کمبر شہداد کوٹ اور خیرپور کے علاقوں میں حاملہ خواتین اور دیگر متاثرین پر خرچ کیے جائیں گے۔ فرانسیسی سفیر کا کہنا تھا کہ فرانس سیلاب کے دوران مشکل کی گھڑی میں پاکستان اور پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑا ہے۔ نیوز کانفرنس کے دوران فرانسیسی فوج کے سینئر آفیسر نے فرانس کی طبی اور امدادی ٹیموں کی طرف سے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں کام کی تفصیلات بتائیں اور پاکستان کی والہانہ محبت پر شکریہ ادا کیا۔ اسلام آباد میں ڈینگی بے قابو ہو گیا، ایک دن میں مزید 35 افراد میں ڈینگی کی تشخیص ہو گئی ہے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں ڈینگی کے 35 کیسز سامنے آئے ہیں، شہری علاقوں میں 14 جبکہ دیہی ایریاز میں 21 کیسز سامنے آئے۔ پیمز ہسپتال میں ڈینگی کے 9، فیڈرل جنرل ہسپتال چک شہزاد میں ڈینگی کے 4، نجی لیبارٹریز میں آنے والے 18 افراد میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ ڈی ایچ او اسلام آباد کا کہنا ہے کہ ڈینگی سے متاثرہ افراد کی کل تعداد 5141 ہو گئی ہے۔ دیہی علاقوں میں ڈینگی کے کل کیسز کی تعداد 2980 جبکہ شہری علاقوں میں تعداد 2161 ہو چکی ہے۔ ڈینگی سے اب تک 11 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ ادھر خیبر پختونخوا میں موسم سرد ہونے کے باوجود ڈینگی مچھر کے وار تھم نہ سکے۔ 24 گھنٹوں کے دوران صوبے میں ڈینگی کے مزید 198 کیسز رپورٹ ہوئے۔ بلیٹن میں ابھی وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ محکمہ یوتھ افیئرز اینڈ سپورٹس پنجاب اور پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے تعاون سے کو ورکنگ پلیس کا افتتاح کر دیا گیا۔ سیکریٹری سپورٹس اینڈ یوتھ افیئرز پنجاب احسان بھٹا نے فیتا کاٹ کر افتتاح کیا۔ ایڈیشنل سیکریٹری سپورٹس ثناء اللہ، ڈائریکٹر یوتھ افیئرز سید عمیر حسن بھی موجود تھے۔ مینٹور سید سرفراز کاظمی نے سیکریٹری سپورٹس اینڈ یوتھ افیئرز پنجاب احسان بھٹا کو ورکنگ پلیس بارے بریفنگ دی۔ ورکنگ پلیس میں 20 سے زائد طلباء و طالبات اپنے کاروباری آئیڈیاز پر کام کریں گے۔ ٹاپ نوجوانوں کو 3 لاکھ نقد انعام دیا جائے گا۔ سیکریٹری سپورٹس اینڈ یوتھ افیئرز پنجاب احسان بھٹا، محکمہ یوتھ افیئر اینڈ سپورٹس پنجاب نے نوجوانوں کو آگے بڑھنے کے لیے بہترین پلیٹ فارم مہیا کیا ہے۔ نوجوان اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لائیں اور دنیا کا مقابلہ کریں۔ ڈپٹی کمشنر لاہور محمد علی نے گورنمنٹ نواز شریف ہسپتال اندرون شہر کا دورہ کیا۔ ہسپتال میں صفائی ستھرائی، واش رومز کی صورتحال اور ڈینگی وارڈز کو چیک کیا گیا۔ صفائی کی ناقص صورتحال پر ڈی سی اظہار برہم۔ ڈپٹی کمشنر نے خون کے قطروں سے آلودہ گندی چادریں بیڈز پر استعمال کرنے پر ایم ایس ہسپتال کی کلاس لگا لی۔ ڈینگی سے متاثرہ مریضوں کے گھروں میں کیس رسپانس کے حوالے سے فیلڈ ٹیموں کو اطلاع نہ دینے پر معاملہ سیکریٹری ہیلتھ پرائمری اینڈ سیکنڈری کے سامنے اٹھانے کا فیصلہ کیا۔ ڈی سی لاہور محمد علی نے ایم ایس ہسپتال کو ہسپتال میں انتظامات بہتر کرنے کی ہدایات کی۔ ملک کے بلائی علاقوں چند مقامات پر تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جمعے کے روز ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ 24 گھنٹے میں بلائی وسطی پنجاب، کشمیر اور بلائی خیبر پختونخوا میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔
اطلاعات کے مطابق ملک کے دیگر علاقوں میں موسم خشک رہا. سب سے زیادہ بارش پنجاب میں بھکر 14, راولپنڈی اور نارووال 1, کشمیر مظفر آباد 6, ایئرپورٹ 3, خیبر پختونخوا دیر رابونیر 5, بالاکوٹ اور پارا چنار میں 1 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. محکمہ موسمیات کے مطابق اس دوران ملک میں کم سے کم درجہ حرارت لیا کلاں -3, بابوسر -2, زیارت -1 اور سکردو میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. آئی جی پنجاب فیصل شاہکار کی ہدایت کے مطابق محکمہ پولیس میں ریٹائرڈ ہونے والے پولیس افسران کو عزت افزائی اور پیار محبت سے پروٹوکول کے ساتھ الوداع کرنے کی رسم زور و شور سے جاری. ترجمان ڈی آئی جی محمد وقاص کے مطابق انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹر میں تعینات اسسٹنٹ ڈائریکٹر ولایت علی کی ریٹائرمنٹ پر الوداعی تقریب کا بہترین اہتمام کیا گیا. تقریب کے پروقار موقع پر ڈی آئی جی انویسٹیگیشن اطہر اسماعیل, ایس ایس پی انویسٹیگیشن حسنین حیدر, ایس پی سی آر او عائشہ بٹ سمیت دفتری عملے نے پھولوں کے ہار اور گلدستے پیش کیے. آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ آئی جی پنجاب فیصل شاہکار کی ہدایت کے مطابق محکمہ پولیس میں ریٹائرڈ ہونے والے پولیس افسران کو عزت افزائی اور پیار محبت سے پروٹوکول کے ساتھ الوداع کرنے کی رسم زور و شور سے جاری ہے. ترجمان ڈی آئی جی محمد وقاص کے مطابق انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹر میں تعینات اسسٹنٹ ڈائریکٹر ولایت علی کی ریٹائرمنٹ پر الوداعی تقریب کا بہترین اہتمام کیا گیا. تقریب کے پروقار موقع پر ڈی آئی جی انویسٹیگیشن اطہر اسماعیل, ایس ایس پی انویسٹیگیشن حسنین حیدر, ایس پی سی آر او عائشہ بٹ سمیت دفتری عملے نے پھولوں کے ہار اور گلدستے پیش کیے. ایک بار پھر آپ کو بتائیں کہ آئی جی پنجاب فیصل شاہکار کی ہدایت کے مطابق محکمہ پولیس میں ریٹائرڈ ہونے والے پولیس افسران کو عزت افزائی اور پیار محبت سے پروٹوکول کے ساتھ الوداع کرنے کی رسم زور و شور سے جاری ہے. ترجمان ڈی آئی جی محمد وقاص کے مطابق انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹر میں تعینات اسسٹنٹ ڈائریکٹر ولایت علی کی ریٹائرمنٹ پر الوداعی تقریب کا بہترین اہتمام کیا گیا. تقریب کی پروقار موقع پر ڈی آئی جی انویسٹیگیشن اطہر اسماعیل, ایس ایس پی انویسٹیگیشن حسنین حیدر, ایس پی سی آر او عائشہ بٹ سمیت دفتری عملے نے پھولوں کے ہار اور گلدستے پیش کیے. مزید جان لیتے ہیں اس حوالے سے چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر سے. جی وسیم, آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے. دیکھیں, جس طرح سے انویسٹیگیشن ونگ میں تعینات اسسٹنٹ ڈائریکٹر جو ہے ولایت علی کی ریٹائرمنٹ پر الوداعی تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا, میں سمجھتا ہوں کہ آئی جی پنجاب کی ہدایت کے بعد لاہور پولیس یا بلکہ پنجاب پولیس میں جو بھی پولیس اہلکار یا افسران ریٹائرڈ ہوتا ہے تو اس کو ایسے پروٹوکول میں جو ہے وہ گھر چھوڑا جاتا ہے, پھولوں کے گلدستے پیش کیے جاتے ہیں, پھولوں کے ہار پہنائے جاتے ہیں اور ان کو جو ہے وہ بڑی عزت کے ساتھ گھر روانہ کیا جاتا ہے. تو وہیں پر آج اگر بات کی جائے تو ڈی اے جی انویسٹیگیشن اطہر اسماعیل, ایس ایس پی انویسٹیگیشن حسنین حیدر نے خصوصی طور پر جو ہے وہ آج ایک ریٹائرمنٹ میں جو ہے وہ شرکت کی. اس موقع پر ایس پی سی آر او عائشہ بٹ, ڈی ایس پی دیگر سٹاف بھی جو ہے وہ اس وقت موجود تھا, جبکہ ولایت علی انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹر میں بطور اسسٹنٹ ڈائریکٹر جو ہے وہ خدمات سر انجام دے رہے تھے, جبکہ ڈی اے جی اطہر اسماعیل نے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ولایت علی کی اعزازی شیلڈ اور تحائف پیش کیے, جبکہ ایس پی جو ہے وہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن حسنین حیدر نے بھی جو ہے وہ ریٹائرڈ ہونے والے اہلکار جو ہے وہ ولایت علی کو پھول پیش کیے, جبکہ ولایت علی نے 39 سال جو ہے وہ سی ٹی ڈی جبکہ سینٹرل پولیس آفس انویسٹیگیشن ونگ میں جو ہے وہ سمیت پنجاب پولیس کے مختلف شعبوں میں فرائض سر انجام دیے تھے اور آج ان کو پورے اعزاز اور پروٹوکول کے ساتھ گھر بھجوا دیا گیا ہے. جی وسیم صابر, آپ نے اپڈیٹ کیا. چین کے صدر شی جن پنگ نے فوج کو جنگ کے لیے تیار رہنے کا حکم دے دیا ہے. چینی صدر نے بیجنگ میں جوائنٹ آپریشنز کمانڈ سینٹر کے دورے پر خطاب میں کہا کہ چین کی قومی سلامتی کو عدم استحکام اور غیر یقینی صورتحال کا سامنا ہے. چین کسی بھی جنگ سے نمٹنے کے لیے اپنی فوج کی جامع تربیت اور تیاری کرے گا. پوری فوج اپنی توانائی جنگ میں وقف کرنے کے لیے تیار رکھے, جنگ لڑنے اور جیتنے کے لیے اپنی صلاحیت میں اضافہ کرے. ان کا کہنا تھا کہ چین کی قومی سلامتی کو بڑھتے ہوئے عدم استحکام اور غیر یقینی صورتحال کا سامنا ہے اور اس کے عسکری چیلنجز کٹھن ہیں.
فوج ملکی خود مختاری، سلامتی اور ترقیاتی مفادات کا تحفظ کرے اور پارٹی اور عوام کی جانب سے سپورٹ کیے گئے مختلف امور کو کامیابی سے سر انجام دے۔ ٹویٹر کے بعد میٹا نے بھی ملازمین کی برطرفیوں کا آغاز کر دیا۔ میٹا کی جانب سے ملازمین کی چھانٹی کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق میٹا کمپنی دنیا بھر سے 11,000 سے زائد ملازمین کو فارغ کر رہی ہے۔ میٹا کے سی ای او مارک زکربرگ نے ایک خط میں کہا ہے کہ چھانٹیوں کا فیصلہ میٹا کی تاریخ کی سب سے مشکل تبدیلی ہے۔ کمپنی کے 13% ملازمین کو فارغ کیا جا رہا ہے۔ مارک زکربرگ کا کہنا ہے کہ متاثرہ افراد سے ہمدردی ہے، اپنے اس فیصلے کی مکمل ذمہ داری لیتا ہوں۔ کمپنی کو زیادہ بہتر بنانے کے لیے مزید اقدامات بھی کر رہے ہیں۔ جن ملازمین کو نکالا جا رہا ہے انہیں 16 ہفتوں کی تنخواہ دی جائے گی، جبکہ 6 ماہ تک ہیلتھ انشورنس کے اخراجات بھی کمپنی ادا کرے گی۔ اس سے قبل ایلون مسک نے ٹویٹر کا کنٹرول سنبھالنے کے بعد بھی کئی ملازمین کو فارغ کیا تھا۔ امریکہ میں وسط مدتی انتخابات میں نتائج کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ سینٹ میں ریپبلکن پارٹی اکثریت حاصل کرنے سے ایک نشست کی دوری پر ہے۔ ریپبلکن پارٹی سینٹ کی 49 اور حکمران ڈیموکریٹک پارٹی 48 نشستیں جیت چکی ہے۔ ریپبلکن پارٹی ایوان نمائندگان کی 207 نشستوں پر کامیاب ہوئی۔ ڈیموکریٹس نے 187 نشستیں جیت لیں۔ ایوان میں سادہ اکثریت کے لیے 218 نشستیں درکار ہیں۔ گورنرز کے انتخاب میں ریپبلکنز 24 اور ڈیموکریٹکس 22 پر کامیاب ہوئی۔ الیکشن میں سب سے زیادہ خواتین گورنرز منتخب ہوئیں۔ تاریخ میں پہلی بار امریکہ میں خواتین گورنرز کی تعداد 12 تک پہنچ گئی۔ سینٹ میں خواتین کی نمائندگی 28.3، ایوان نمائندگان میں 24% ہے۔ دوسری جانب سیاہ فام لاطینی نوجوان میکس ویل انتخابات جیت کر امریکی کانگریس کے کم عمر ترین رکن بن گئے۔ بلیٹن میں خبریں شامل کرتے ہیں کھیل کے میدان سے۔ انگلینڈ نے انڈیا کو 10 وکٹ سے ہرا کر 2020 ورلڈ کپ کی یاد تازہ کر دی۔ پاکستان کے ہاتھوں بھی بھارت کو 10 وکٹ سے شکست ہوئی تھی۔ اس وقت ہمارے رپورٹر محمد نوید ملک پاکستانی کمیونٹی کے کرکٹ فین کے ساتھ موجود ہیں۔ آئیے جانتے ہیں جی نوید ملک، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اگر بات کریں T20 کے آج کے میچ کی تو انگلینڈ نے جو انڈیا کو 10 وکٹ سے ہرا کر جو پاکستان کی یاد تازہ کر دی ہے کہ گزشتہ جو T20 ورلڈ کپ تھا اس میں پاکستان نے انڈیا کو عبرتناک شکست دی تھی، جس میں 10 وکٹوں سے جیت کر پاکستان نے ان کو جو شکست دی تھی وہ آج کی یاد تازہ انگلینڈ نے کر دی ہے۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ پاکستانی شائقین کرکٹ موجود ہیں جو کہ بہت زیادہ پرجوش دکھائی دیتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ T20 ورلڈ کپ میں پاکستان جو آج جیت کر اپنی جو پاکستان کی عوام ہے ان کو خوشی دے گا۔ ان کی کیا ایکسائٹمنٹ ہے جو ہونے والے T20 ورلڈ کپ کے حوالے سے؟ جی سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ آج کا میچ اگر دیکھیں تو انگلینڈ نے پاکستان کی یاد تازہ کر دی ہے، 10 وکٹوں سے انہیں شکست دے کے اب عبرتناک، کیا کہیں گے؟ جی بالکل، انگلینڈ نے جو آج میچ کھیلا ہے وہ بالکل ایک زبردست اننگز کھیلی، اور پاکستان نے جس طریقے سے شکست دی تھی 157 رنز والا، وہ بالکل یاد تازہ کرا دی ہے، اور ایک مزیدار میچ ہوا آج۔ بہت زیادہ خوشی ہے کہ اس طرح سے کلین سویپ کیا ہے آج انگلینڈ نے اور فائنل میں کوالیفائی کیا ہے۔ اچھا، زیادہ آپ کو خوشی انگلینڈ کی ہے جیتنے کی ہے یا پاکستان کے فائنل میں پہنچنے کی؟ پاکستان کے فائنل میں پہنچنے کی کل رات خوشی تھی، آج کی رات ڈبل خوشی ہو گئی ہے یہ وجہ سے کہ انگلینڈ پہنچ گیا فائنل۔ بڑی بات ہے جی، ڈبل خوشی ہو گئی ہے۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ اور بھی شہری موجود ہیں، خصوصی طور پہ یہ بھی پاکستان سے ہیں۔ اچھا یہ بتائیں کہ پاکستان تو فائنل میں پہنچ گیا اور انڈیا کو گھر پہنچا دیا، تو کیسا دیکھتے ہیں فائنل؟ بس فائنل انشاءاللہ ہمارے لڑکے جو ہیں، آپ خود دیکھ لیں کہ تیسرے میچ کے بعد انہوں نے بالکل جو ہے وہ پیچھے لگنے نہیں دیا کسی کو، آگے آگے رہیں، اور انشاءاللہ اگر یہی جذبہ لے کے چلیں گے تو جی ٹرافی تو آپ کو پتہ ہے پھر ہمیشہ پاکستان ہی آئی ہے، اور انشاءاللہ اس دفعہ بھی پاکستان آئے گی۔ آپ کیسا دیکھ رہے ہیں جی فائنل میں پاکستان کو؟ انشاءاللہ جیتیں گے۔
इंशाल्लाह जीतेंगे और ये है जज्बा और पुरउम्मीद दिखाई देते हैं शायकीन क्रिकेट और फैंस। इनका ये कहना है कि 13 तारीख को एतवार के रोज को पाकिस्तान जीतकर पाकिस्तान की। बहुत शुक्रिया नवीद मलिक, आप अपडेट कर रहे थे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन साबिक वजीर आज़म और 1992 में कौमी टीम को वनडे वर्ल्ड कप जितवाने वाली टीम के कप्तान इमरान खान ने कहा है कि कौमी टीम बहुत बेहतरीन है और इंशाल्लाह हमारी टीम वर्ल्ड कप जीत जाएगी। बरतानवी मीडिया को इंटरव्यू के दौरान मेज़बान के सवाल के जवाब में कहा, 1992 की तारीख याद करवाना चाहता हूँ। मेरी टीम ने कीवीज़ को सेमीफाइनल में शिकस्त दी थी और इसके बाद हमने इंग्लैंड के खिलाफ फाइनल मैच खेला था। इमरान खान ने कहा, हमारी नज़रें फाइनल मैच पर हैं। जब मैं पाकिस्तान का वज़ीर आज़म था उस वक्त कौमी टीम पर बहुत मुश्किल वक्त गुजर रहा था। मैं फौरी तौर पर क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन से पूछा नए कप्तान की तलाश की जाए और इसलिए बाबर आजम बेहतरीन है, वो जेन्युइन वर्ल्ड क्लास खिलाड़ी है। भारतीय मीडिया ने दावा किया है कि पाकिस्तानी क्रिकेटर शोएब मलिक और उनकी अहलिया भारतीय टेनिस स्टार सानिया मिर्जा ने तलाक लेने का फैसला किया है। भारतीय मीडिया ने शोएब मलिक के करीबी ज़राए के हवाले से दावा किया है कि शोएब मलिक और सानिया मिर्जा ने तलाक का फैसला कर लिया है और इस सिलसिले में कागजी कार्रवाई मुकम्मल होना बाकी है। शोएब मलिक के टीम मेंबर की जानिब से ये भी कहा गया है कि दोनों में अलहदगी हो चुकी है, ताहम इसकी तस्दीक शोएब मलिक और सानिया मिर्जा खुद करेंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक सानिया मिर्जा इन दिनों दुबई में है, जबकि शोएब मलिक पाकिस्तान में एक निजी टीवी चैनल पर स्पोर्ट्स प्रोग्राम कर रहे हैं। पिछले कुछ अरसे से सोशल मीडिया पर शोएब मलिक और सानिया मिर्जा के दरमियान अलहदगी की अफवाहें गर्दिश कर रही थीं। कौमी क्रिकेट टीम T20 का फाइनल खेलने के लिए मेलबर्न पहुंच गई। ICC T20 वर्ल्ड कप का फाइनल मेलबर्न में 13 नवंबर बरोज इतवार को खेला जाएगा। कौमी टीम ने मेलबर्न में डेरे डाल दिए हैं। खिलाड़ी जुम्मे की सुबह अपनी ट्रेनिंग का आगाज़ करेंगे। इंग्लैंड और भारत के दरमियान सेमीफाइनल की फातह टीम पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साथ फाइनल खेलेगी। कौमी टीम की मेलबर्न रवानगी से कबल उनके फैंस होटल के बाहर मौजूद थे, जिन्होंने खिलाड़ियों को फूल पेश किए और सेल्फियां भी बनवाईं। टी स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद तफसीलात से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।